अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भूलने की जो बीमारी होती है ये इंसान को क्यों पैदा होती है, इसी तरह इसका इलाज क्या है। दुनियावी एतबार से भी हम आपको बताएंगे कि ये बीमारियां क्यों पैदा होती हैं और दुनियावी इलाज भी बताएंगे, और दीनी एतबार से हम इसका सबब भी बताएंगे आपको और इसका रूहानी नुस्खा भी बताएंगे। भूलने की बीमारी जिसको हम कहते हैं कि याददाश्त कमजोर हो गई है, जिसको निसियान कहा जाता है, भूलने की छोटी छोटी बातें रहती है, आदमी भूल जाता है, याददाश्त कमजोर हो जाती है। तो उसकी वजह क्या होती है? किसी भी बीमारी की जब तक हम वजह को नहीं तलाश करेंगे तो वो बीमारी हम खत्म नहीं कर पाएंगे। इलाज के साथ साथ इंसान को परहेज की भी जरूरत होती है, इसलिए बीमारी की शनाख्त जरूरी है और उसका इलाज भी जरूरी है। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि ये बीमारी दुनियावी एतबार से जो डॉक्टर्स होते हैं वो क्या कहते हैं कि ये बीमारियां क्यों पैदा होती हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि इसकी एक बहुत बड़ी वजह होती है कि आदमी को नींद में खलल पैदा होता है, यानी सही तौर पर इंसान को नींद नहीं मिल पाती है। इसी तरह थकावट भी इंसान की याददाश्त को कमजोर कर देता है। इसी तरह परेशानी और फिक्र हो तो भी इंसान की याददाश्त कमजोर हो जाती है, बातें उसे याद नहीं रहती हैं, भूल जाया करता है। इसी तरह अगर इंसान जहनी दबाव में हो, डिप्रेशन का शिकार हो तो भी ये मसला पेश आता है। अल्कोहल जिन चीजों में इस्तेमाल की जाती है उन चीजों का कसरत के साथ इस्तेमाल करना यह भी इंसान के जहन को कमजोर कर देता है। इसी तरह डॉक्टर्स कहते हैं कि तबीब की खास किस्म की दवाइयों के इस्तेमाल की वजह से भी इंसान के जहन में कमजोरी पैदा होती है। हम अलग अलग बीमारियों के लिए अलग अलग कोर्सेस करते हैं, तो खास दवाइयां जो हम खाते हैं ना, कभी कभी वो हमारे लिए नुकसान कर देती है, साइड इफेक्ट उसके बहुत ज्यादा होते हैं। तो ये कुछ दुनियावी एतबार से जो चीजें बताई गई हैं कि ये सबब होते हैं कि इंसान की याददाश्त कमजोर हो जाती है और भूलने की बीमारी उसे पैदा हो जाती है, बातें छोटी छोटी उसे याद नहीं रह जाती हैं। अब डॉक्टर्स जो कहते हैं वो ये कि इंसान को चाहिए कि वक्त पर सोए। मिनिमम इंसान को 6 से 8 घंटे की नींद मिलनी चाहिए। अगर इससे कम की नींद हो रही है तो मतलब ये कि आप अपने बदन को, अपनी बॉडी को आप आराम नहीं दे पा रहे हैं। ज्यादा सोना भी इंसान को नुकसान कर देता है और कम सोना भी उसके लिए नुकसान। तो कम से कम इंसान को 6 से 8 घंटे की नींद अपने आप को देनी चाहिए। इससे जहनी दबाव कम रहता है और जहन फ्रेश होता है, सुकून मिलता है। उसके अलावा डॉक्टर्स कहते हैं कि वक्त पर सोने और वक्त पर उठने की आदत डालें। तो ये वक्त पर अगर आप सो जाएंगे तो इसका एक फायदा ये रहेगा कि फालतू काम आप नहीं करेंगे। दूसरा फायदा ये रहेगा कि आपकी नींद पूरी हो जाएगी। नींद नहीं पूरी होती है उसकी वजह से भी इंसान को भूलने की बीमारी, ये प्रॉब्लम शुरू होती है। एक और अहम मशवरा डॉक्टर्स ये देते हैं जो आज के जमाने में हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर लोग इस बीमारी में मुब्तला हैं। डॉक्टर्स ये कहते हैं कि सोने से पहले आप लैपटॉप, मोबाइल, कंप्यूटर्स, इन सब के स्क्रीन की रोशनी आपकी आंखों पर ना पड़े। अब देखिए कि हमारा मिजाज आज क्या है, हम मोबाइल लिए रहते हैं देखते देखते। मैं ये नहीं कहता हूं कि आप गलत चीजें ही देखते हैं, बहुत सारे लोग अच्छी चीजें भी देखते रहते हैं, लेकिन ये हमारा मिजाज है कि हम सोने के वक्त हम मोबाइल लिए रहते हैं, देखते रहते हैं और इससे सो जाते हैं बंद करके। और बहुत सारे लोग तो इतनी गफलत के शिकार हो जाते हैं कि मोबाइल चालू रहता है और सो जाते हैं। तो ये जो रोशनी होती है ना, ये इंसान की आंखों की रोशनी को कमजोर करती है और जिससे जहन पर दबाव पड़ता है और इंसान को याददाश्त की कमजोरी पैदा होने लगती है। तो ये कुछ
چیزیں جو ڈاکٹرز بتاتے ہیں، اب جو اس کا علاج بتاتے ہیں نا، وہ یہ ہے کہ آپ ہری سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں، اس کے ساتھ ساتھ آپ مچھلی کا استعمال کریں گے تو یہ بھی ذہن کو مضبوط کرتا ہے اور قوت دیتا ہے۔ اس کے ساتھ جامن کا استعمال بھی انسان کے ذہن کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اسی طرح کہتے ہیں کہ دودھ وغیرہ میں ہلدی ڈال کر پینے سے بھی انسان کے دماغ کو قوت ملتی ہے اور مضبوط ہوتا ہے انسان۔ اسی طرح کاجو، بادام، پستہ، اخروٹ، مونگ پھلی، یہ ساری چیزیں بھی انسان کے ذہن کو سکون دیتی ہے اور اس کو قوت اور طاقت دیتی ہے کہ جس سے بھولنے کا یہ جو سلسلہ رہتا ہے یہ انسان کے دماغ سے ختم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ انڈوں کا استعمال بھی فائدہ مند ہوتا ہے، اور اگر دیسی انڈا ہو تو یہ مزید انسان کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اس کے علاوہ سر پر روزانہ تیل سے آپ ضرور مالش کریں۔ تو یہ دنیاوی اعتبار سے اس کی وجہیں آپ نے سمجھی ہیں اور علاج سمجھی ہیں۔ دینی اعتبار سے بھی اس کی کچھ وجہیں ہوتی ہیں۔ آپ جھوٹ جو بولتے ہیں، ہم اور آپ، ہماری زبانوں سے جو جھوٹ باتیں نکلتی ہیں نا، اس سے ہمارا ذہن کمزور ہوتا ہے، بھولنے کی بیماری، یادداشت کی کمزوری، حفظ کی کمزوری پیدا ہو جاتی ہے۔ اور آج آپ دیکھیے کہ ہنسی مذاق میں کتنا ہم جھوٹ بول دیتے ہیں دن بھر میں، ہم خود پتہ نہیں رہتا ہے۔ تو اس لیے جھوٹ بولنے کی بیماری جو ہمارے اندر پیدا ہو گئی، اس کو ہم ختم کریں، ذہن خود بخود قوت والا ہو جائے گا اور اس کے اندر مضبوطی پیدا ہوگی۔ نمبر 2، گناہ کرنے کی وجہ سے بھی انسان کو ذہنی کمزوری پیدا ہوتی ہے۔ انسان کے دماغ پر ٹینشن ہوتا ہے اور دماغ یاد رکھنے والی چیزوں کو دھیرے دھیرے بھلاتا چلے جاتا ہے۔ اسی طرح ایک یہ کہا جاتا ہے کہ غسل خانے میں جو ہے پیشاب وغیرہ کرنے سے بھی کچھ لوگ یہ بتاتے ہیں کہ اس سے بھولنے کی بیماری پیدا ہوتی ہے، اور کچھ لوگ یہ بھی بتاتے ہیں کہ باتھ روم میں جو ٹوائلٹ ہوتا ہے اس میں تھوکنے وغیرہ سے بھی نسیان کی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ اور اسی طرح کچھ لوگ یہ بھی بتاتے ہیں کہ منہ سے جب انسان ناخن کاٹتا ہے تو اس سے بھی نسیان کی بیماری کا اندیشہ رہتا ہے۔ تو یہ دینی اعتبار سے بھی کچھ وجہیں ہوتی ہیں کہ جن کو ہم دھیان میں نہیں رکھتے ہیں اور بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ اب اس کا روحانی علاج یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، جو درود آپ کو یاد ہو، اور اس کے بعد 3 مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ سورہ فاتحہ مکمل پڑھیں، اور پھر جب 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں تو پھر آخر میں 3 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں، جو درود شریف آپ کو یاد ہو۔ اس کے بعد میں آپ اپنے ہاتھوں پر اس طرح ہاتھ کریں اور پھونک ماریں، پھر اس کے بعد میں آپ اپنے چہرے پر، سر پر، ہاتھ پر، بدن پر، جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچتا ہے آپ اپنے جسم پر مل لیں۔ روزانہ اس طرح کرتے رہیں، انشاءاللہ یہ جو بھولنے والی بیماری ہے یہ دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گی۔ تو یہ چند دنیاوی اعتبار سے وجہیں اور علاج تھی، دینی اعتبار سے وجہیں اور علاج۔ امید کرتا ہوں کہ ضرور ان چیزوں کی پابندی کریں گے تو انشاءاللہ ذہن ہمارا مضبوط رہے گا، قوی رہے گا، اور بھولنے کا یہ جو سلسلہ ہمارے اندر ہوتا ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔